मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि मैंने आपको पहला जो ताबे करने का अमल बताया था मोक्कल को, तो वो मैंने बिस्मिल्लाह शरीफ का बताया था आपको। तो आज जो मैं आपको अमल बताने जा रही हूँ ये भी बिस्मिल्लाह शरीफ का अमल है और इसमें आप मोक्कलों को ताबे कर सकते हैं। हमेशा याद रखें, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपने जब भी मुकलात का अमल करना है, हमजात का अमल करना है, परहेज जलाली जमाली लाजमन करें, अदाबे हाजरात का ख्याल रखें और हिसार का लाजिम होना बहुत ज़रूरी है। हिसार एक किले की तरह होता है, इसका लाजिम ख्याल रखेंगे। और मैं हर वीडियो के साथ इंशाल्लाह आपको जितने भी शराइत हैं, जितने भी तरीके हैं, पोस्ट करती रहा करूंगी। वीडियो को मुकम्मल देखा करें ताकि आपसे किसी किस्म की कोई गलती ना हो, क्योंकि जहां पर आपसे गलती हुई नहीं, अमल दोबारा करना पड़ेगा या फिर आपको नुकसान भी उठाना पड़ेगा। नुकसान इस किस्म का कि जाहिर है जब आप अमल को तोड़ दोगे तो उसके कोई कुछ ना कुछ तो असरात होते हैं ना। फिर आपकी तबीयत खराब होना, बीमार हो जाना, या फिर आप अमल दोबारा शुरू करोगे तो इतनी मेहनत आपको दोबारा करनी पड़ेगी। इसीलिए जो मैंने आपको 9 शराइत भी बताई है वो भी, और जितनी भी मैंने आपको आदाब हाजरात के बारे में जितनी भी वीडियो पोस्ट की है वो भी लाजमी देख लीजिएगा। हमेशा अमल करने से पहले मेरी शुरू की वीडियो और जो शराइत होती हैं उनको लाजम देखा करें, क्योंकि वो आपके लिए बहुत फायदेमंद होती है। ये जो अमल मैं आपको बता रही हूँ ये सिर्फ 3 दिन का अमल है। ये 3 दिन में बिस्मिल्लाह के जो मोक्कल हैं वो आपके काबू में आ सकते हैं, उनको ताबे कर सकते हैं। मैंने पहले भी अपनी एक वीडियो में आपको बताया था कि मुकलात को ताबे करना, काबू करना, ये इस तरह की गलती ना करें, बल्कि जब आप उनको तस्खीर करते हैं तो तब आप उनसे सिर्फ दोस्ती करें, चाहत करें, ताकि वो हमेशा आपके काम आए, आपको दोस्तों की तरह वो समझे, ना कि आमिल की तरह आपको समझे। ठीक है, क्योंकि मैंने कोई जिन्नात का अमल नहीं बताया, क्योंकि जो जिन्नात हैं वो शैतान के पैरोकार भी होते हैं और वो शैतान की ही औलाद है। जिन्नात आग के हैं तो इसलिए वो बहुत जलाली होते हैं, लेकिन मुकलात बहुत नायाब होते हैं, फरिश्ते होते हैं। ठीक है, इसलिए मैंने जिन्नात के अमलियात से बेहतर आपको मुकलात की अमलियात के बारे में बताना मुनासिब समझा, क्योंकि वालिद साहब कहते हैं कि वो मैं बताऊं जिससे कभी भी इनको कोई तकलीफ या इनको नुकसान ना हो। 3 दिन का मौजूदी अमल है। 3 दिन तक आप सिर्फ दूध पिएंगे और बाद नमाज इशा बिस्मिल्लाह शरीफ को 45,000 मर्तबा आप पढ़ेंगे। बहुत आसान है, बहुत नायाब है। अदाबे हाजरात को नजरअंदाज ना कीजिएगा, अदाबे हाजरात को जरूर मद्देनजर रखिएगा। रिजत की जो मैंने दुआ आपको पेश की है, पोस्ट की है, वो लाजमन 3 दफा पढ़ लीजिएगा। हिसार आप कायम कर लीजिएगा। और मुकलात के लिए एक हिसार मैं आपको बताती जाती हूँ। सबसे बड़ा हिसार है, आपने 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है, बीच में दुरूद तंजीना। दुरूद तंजीना आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और बाजार से भी ला सकते हैं। तो वो दुरूद तंजीना अगर कहेंगे तो मैं वीडियो में भी पोस्ट कर दूंगी। दुरूद तंजीना आपने पढ़ लेना है 1 दफा, आयतल कुर्सी 7 दफा और चारों को आपको पढ़ने हैं 3-3 मरतबा। बस ये हिसार फूंक मार के अपने ऊपर भी मारे, चारों तरफ मारे और लकड़ी के साथ, छुरी के साथ, उंगली के साथ आप अपना हिसार फूंक मार के अच्छे तरीके से कायम करें। बहुत बड़ा हिसार कायम किया करें ताकि जब भी आप के पास मोक्कल, जब जाहिर है मोक्कल हाजिर होते हैं तो एकदम से हमें पता नहीं होता, एकदम से सामने आ जाते हैं तो हम डर जाते हैं। तो इसीलिए बेहतर यही है कि आप जब भी हिसार आप कायम करें तो बड़ा हिसार कायम करें, ताकि आप जब मोक्कल हाजिर हो एकदम से गिर ना पड़े या खौफ ज़दा ना हो जाए।
جب پہلی دفعہ میں نے موکلات کا عمل کیا تھا تو سچ پوچھے تو میں ڈر گئی تھی، لیکن پھر میں نے دل کو بلند کیا، حوصلہ کیا۔ میں نے سب سے پہلے ایک بچے کا، جو بچہ موکل ہے، اس کا عمل کیا تھا۔ آنے والی ویڈیو میں میں بھی آپ کو وہ بچے والا عمل بتاؤں گی، آپ حیران رہ جائیں گے۔ اس میں کوئی حصار کی ضرورت نہیں ہوگی اور نہ ہی اس میں کوئی آپ کو پریشانی ہوگی۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ بسم اللہ کا بھی موکل کا کریں، کیونکہ یہ بہت بابرکت ہے، لیکن وہ بچے والے موکل کا ضرور کیجیے گا، جو میں اس کے بعد آپ کو پیش کروں گی۔ میں نے بھی انہی کا کیا تھا، تو الحمدللہ آج بھی میرے ساتھ ہے۔ آپ نے طریقہ میں بتاتے بتاتے پھر بیچ میں بات دوسری کر دیتی ہوں، اس کے لیے معذرت۔ میں صرف آپ کو سمجھانا چاہتی ہوں تفصیل سے، تاکہ آپ کو کسی غلطی کی بھی گنجائش نہ رہے۔ ایک ایک بات میری غور سے سنا کریں، پوری اینڈ تک ویڈیو دیکھا کریں، ویڈیو سے تنگ نہ پڑا کریں، آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ آپ کے ہی فائدے کی باتیں بیچ میں ہوتی ہیں، کسی نہ کسی وقت آپ کو میری کوئی نہ کوئی بات ضرور یاد آئے گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، 3 دن کا یہ عمل ہے، 3 دن تک آپ دودھ پیئیں گے۔ پرہیز جلالی جمالی بھی آپ کریں گے، لیکن اس میں جو بھی روٹی اور زیتون کا تیل استعمال ہوتا ہے، اس میں صرف آپ دودھ پیئیں گے۔ تو بسم اللہ شریف آپ نے پڑھنی ہے 45,000 مرتبہ، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے۔ حصار کے بغیر اس عمل کو نہ کریں، ورنہ پریشانی آپ کو اٹھانی پڑے گی۔ تفصیلاً بتا دیتی ہوں، اس کا ذمہ دار آپ پھر خود ہوں گے۔ میں نے آپ کو حصار بھی بتا دیا ہے، کون سا کرنا ہے موکلوں میں، موکلات کو تابع کرنے میں یا تسخیر کرنے میں، پھر بعد میں کسی غلطی کی گنجائش نہ رہے۔ درود تنجیمہ اول آخر 11 مرتبہ، درود شریف 7 دفعہ، آیت الکرسی آپ نے لازماً پڑھ لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر بہت زیادہ ہو تو 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیجیے گا، درود تنجیمہ 11 مرتبہ، آیت الکرسی اول آخر درود شریف 4 کل۔ یہ الحمدللہ ایک بہت مضبوط قلعہ بن جائے گا۔ انشاءاللہ تیسرے دن 19 موکل حاضر ہوں گے آپ کے پاس۔ 19 موکلوں کا یہ عمل ہے، اتنا نایاب عمل آپ کو کہیں سے بھی نہیں مل سکتا۔ یہ میں نے اپنے والد صاحب سے اجازت لے کے آپ کو بتایا ہے، خدا کے واسطے اس کی قدر کیجیے گا، اور جس دن آپ کے پاس موکل حاضر ہوں ایک وعدہ کیجیے گا، مجھے ضرور بتائیے گا۔ آج کے بعد میں آپ کو اپنی جو ای میل بھی آپ کو ایک میں ارسال کر دیتی ہوں، آپ اپنی لائیو اگر کوئی بات نہیں کر سکتے تو آپ ای میل پہ بات کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آج کے بعد آپ کو ای میل بھی پوسٹ کر دی جائے گی اس میں ڈسکرپشن میں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کی آسانی کے لیے ہے۔ 19 موکل حاضر ہوں گے، اور ان میں سے جو بڑا ہوگا موکل وہ آپ کے پاس ایک موکل کو چھوڑ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ 19 موکلوں کے جو بڑے سب سے موکل ہوں گے، ٹھیک ہے، وہ آپ کے پاس ایک موکل کو چھوڑ جائیں گے، وہ ہمیشہ آپ کی تابعداری کرے گا اور زندگی بھر جو اس چیز کا عمل ہوگا اس کی اطاعت کرے گا۔ غور سے سن لیں، بہت نایاب عمل ہے، صرف 3 دن کا ہے۔ جو بھائی کرنا چاہتے ہیں، جو میں نے طریقے آپ کو بتائے ہیں وہ طریقہ آزمائیں۔ نور چندی جمعرات نمبر 1، آداب حاضرات نمبر 2، شرائط و ضوابط نمبر 3، جمالی جلالی پریز نمبر 4، لوگوں سے نہیں ملنا، بات نہیں کرنی، جتنے دن موکل حاضر میں ہوتے اپنے اسی کمرے میں رہنا ہے، اور کھانے پینا صرف دودھ کے ساتھ، دودھ ہے اور کچھ بھی نہیں آپ نے کرنا، ٹھیک ہے۔ بہت نایاب عمل ہے، بہت قدر کریں اس عمل کی۔ میرے والد صاحب نے اجازت دی ہے تو پلیز اس کی قدر کیجیے گا۔ اور جس دن موکل حاضر ہو جائیں پلیز ایک دفعہ ضرور کمنٹس باکس میں بتائیے گا۔ نمبر جو میں آپ کو، سوری مجھے نمبر بھول گئی ہیں، جو ڈیٹیل بتا رہی تھی آپ کو۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، غریبوں کی، مسکینوں کی مدد ضرور کیجیے گا۔ میں نے آپ تک یہ علم پہنچایا، آپ کا فرض ہے، آپ کو قسم ہے اس علم کو آگے پہنچانے کی، بس اتنی مہربانی کر دیجیے گا۔ میری اس ویڈیو کو آگے پہنچائیں تاکہ اوروں کا بھی بھلا ہو، ان کے بھی پریشانیاں، دکھ تکلیفیں جو بھی زندگی میں ہیں، اللہ پاک ان کو ختم کرے۔ جو جادو وغیرہ ہے اس ذریعے سے اللہ پاک ان کو ختم کرے۔ علم پھیلانے سے پھیلتا ہے، میں نے پہنچا دیا آپ تک،
आपका फर्ज है कि कम से कम आप 10 लोगों को ये इल्म दें। आज से वादा करें कि आप 10 लोगों को ये जो इल्म है, मेरा ये जो वीडियो है पोस्ट करेंगे ताकि 10 लोग आपके साथ चलें। इसी के साथ अम्मी के साथ इजाजत चाहती हूँ। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे चैनल पे कमेंट्स करें, शेयर करें और साथ में ईमेल भी आपको पहुंचा दी जाएगी ताकि आपकी आसानी के लिए। और कोई बात नहीं आते अमल के बारे में हमेशा याद रखिएगा, अमल के जवाबों मैंने आपको बता दिए हैं, कभी भी नहीं भूलिएगा। इजाजत दें, अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर